First of all, बहुत शुक्रिया Ali Abbas for inviting me to comment and analyze your book. मैं नहीं समझती कि मैं अभी इस काबिल हूँ कि मैं इतनी खूबसूरत किताब का एनालिसिस कर सकूँ. फिर भी अपनी नाक़िस अक़ल के मुताबिक जितना मुझे समझ आया उतना ज़रूर आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगी. अच्छा, जब मुझे फ़र्स्ट टाइम इस बुक का पता लगा तो मैं अपने ऑफ़िस में बैठी हुई थी. तो जो मेरे बॉस थे वो अली अब्बास के बड़े पुराने दोस्त हैं. जैसे अभी इन्होंने बताया कि कोई ना कोई या तो अली का दोस्त होता है या अली उनके फ्रेंड होते हैं. तो उनके बड़े पुराने दोस्त मेरे बॉस थे उन दिनों में. मैंने कहा सर आज ना मुझे 30 मिनट्स पहले जाना है. तो बोलने लगे क्यों? मैंने कहा अली की एक बुक लॉन्च हो रही है और किसी बुक एग्ज़िबिशन के बीच में वहाँ डिस्प्ले कर रही है. तो बीइंग अ फ्रेंड मुझे लगता है कि हम दोस्तों को ज़रूर पहुँचना चाहिए. तो कहने लगे कि तुम्हारी जैसी पढ़ी लिखी बंदी इस तरह की किताबों के पीछे भागेगी. मैं कहा सर हैव यू रेड द बुक? ही सेड नो. मैंने कहा सर फिर आपको अपना जो कमेंट था वो महफूज रखना चाहिए था. और मैं तो अभी इस किताब के ऊपर कुछ कमेंट कर ही नहीं रही. मैंने तो आपसे बोला कि मैं अपने दोस्त को सपोर्ट करने के लिए जा रही हूँ, क्योंकि दोस्तों का साथ आपको माशरे में बहुत आगे भी ले जाता है और दोस्तों का छोड़ देना आपको माशरे के नाकाम तरीन लोगों में शुमार किया जाते हैं आप. बहरहाल मैंने उनसे अगला सवाल ये किया. मैं कहा सर मुझे ये बताइए आपने कभी कोई बुक लिखी है? कहते हैं हालांकि बहुत पढ़े लिखे माशाल्लाह से एमफिल और आई थिंक ही इज़ अ PhD. ही सेड नो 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 ये बड़ा मुश्किल काम है. मैंने कहा सर जो काम आपके लिए मुश्किल था वो अली अब्बास ने कर दिया, सो लिहाजा मुझे जाने दीजिए. So first appreciation to Ali Abbas for taking this initiative that in 2025, when the world is now transforming towards AI, digitalization, and producing tech-savvy citizens and global leadership, I really appreciate that because I believe in the organic kind of life. मैं ज़िंदगी के ऑर्गेनिक होने को, कुदरत को कभी भी इंसान से अलग ना देखना चाहती हूँ, ना देखूँगी. हालांकि मैं एक AI ट्रेनर हूँ और इस वक्त दो दुनियाएं इकट्ठी चल रही हैं साइमल्टेनियसली, दरिया के दो किनारों की तरह. एक जिसका मैंने अभी जिक्र किया और दूसरी वो दुनिया है जो आपको ऑर्गेनिकनिज्म की तरफ वापस लेकर जा रही है, नेचुरल चीज़ों की तरफ वापस लेकर जा रही है. और जब सारी दुनिया एक तरफ दौड़ रही थी तो कोई एक शख्स ने ये सोचा कि मुझे दरिया के दूसरे किनारे को साथ साथ चलाना है. इस बुक को पढ़ने के बाद मैंने हाफ ऑफ द बुक पढ़ी है, नॉट कंप्लीट. तो आधी किताब मैंने पढ़ी और काफ़ी देर मैंने सोचा कि ये किस तरह से ये हुआ होगा. चूँकि मैं एक स्पीकर हूँ, मुझे आप कहें ना 40 मिनट किसी को सुनना है, मैं नहीं सुन पाऊँगी. ऑनेस्टली लेट मी कन्फेस इट इन फ्रंट ऑफ यू कि लिसनिंग को एक बहुत खूबसूरत स्किल समझा जाता है, बट आई वुड नॉट बी एबल टू डू दैट. लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट अबाउट माई सेल्फ. 40 मिनट के बाद मेरी अटेंशन इधर उधर डिविएट होने लगती है. और इस बुक को पढ़ने के बाद मुझे लगा दैट इट इज़ अ प्रोसीजरल जर्नी विच स्टार्टेड फ्रॉम लिसनिंग टू पीपल अराउंड हिम. इतने लोगों को इतने तहम्मुल से सुनना, और सिर्फ उसको सुनना नहीं. मैंने प्रोसीजरल जर्नी क्यों कहा? क्योंकि उस प्रोसीजर में द फर्स्ट स्टेप वाज लिसनिंग, द सेकेंड स्टेप वाज टू कम बैक होम एंड थिंक अबाउट दैट लिसनिंग, recall it, give it time, sitting alone, and then adopting it. क्योंकि आप जब किसी चीज़ के बारे में लिख डालते हैं तो कहीं ना कहीं वो आपके अंदर मौजूद होती है. मैं ख़ुद भी लिखती हूँ और वो जैसे पंजाबी में कहते हैं ਜਦੋਂ तक अंदर वो आवाज़ ना आए ना तुसी एक्सप्रेशंस नहीं आप दे सकते. एंड द थर्ड स्टेज वाज रीप्रोड्यूसिंग दैट लिसनिंग. वो जो सुना उसको रीप्रोड्यूस किया और फिर उसको एक किताब की शक्ल देने की अपनी वो जो काविश थी वो शुरू कर दी गई. और जो फाइनल प्रोडक्ट है वो हमारे सामने
موجود ہے. میری دوسری کنسرن، میں اپنے آپ کو موٹیویشنل اسپیکر نہیں کہتی. آئی کال مائی سیلف اے لائف کوچ اینڈ این انسپریشنل اسپیکر. رادر اے لائف کوچ از اے بیٹر ورڈ بیکاز آئی بلیو کہ لائف از سم تھنگ، اور زندگی سے زیادہ ریئل اس دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے. اس بک کے بیچ میں، اور میں جب بھی کسی اسپیکر کو سنتی ہوں، جب بھی کسی صوفی کو پڑھتی ہوں یا ان کے ساتھ بیٹھتی ہوں، تو میں ان کی گفتگو کے بیچ میں حقیقت کے ایلیمنٹ کو بہت زیادہ امپورٹنس دیتی ہوں. اکثر بکس ہم پڑھتے ہیں، دے آر موسٹلی اے کمپائلیشن آف فینٹسزم. بٹ دس بک، سنس اٹ کمز فرام ریئل ہیومن بینگس، put it into a real version and conveyed in a real version and delivered to the real humans. سمجھ صرف اسی کو آئے گی جو زندگی کی ریالٹیز کو سمجھنا چاہتا ہے. سو میرے لیے بہت خوبصورت ریئلسٹک اپروچ رکھتی ہے یہ کتاب. اور اس کی جو وجہ ہے، مطلب کتاب کے بیچ میں قرآن کا اتنا بڑا ایک کانسیپٹ، عدل، احسان اور قربانی کو بس میں موجود ایک سواری کی مثال استعمال کر کے سمجھایا گیا، اور اتنا خوبصورت سمجھایا گیا، ان تینوں لفظوں کو لفظ نہیں رہ گئے، وہ اس کے درجے سمجھ میں آ گئے مجھے، کہ عدل پہلا درجہ ہے، احسان دوسرا درجہ ہے، اور پھر جو فائنل سٹیج ہے دیٹ از قربانی. سو میں سمجھتی ہوں کہ دا وے اٹ ہیز بین ریپروڈیوسڈ، کیونکہ ظاہری بات ہے یہ سوچیں، یہ باتیں، یہ تو ان صوفیہ کرام کی ہیں جن کا اس کتاب کے اوپر مینشن بھی ہوئے ہیں وہ. تو ریالٹی واز سم تھنگ دیٹ ریئلی ٹچڈ می، کیونکہ ریئل لائف سچویشنس، میں ٹیچر رہی ہوں بہت سال، اینڈ آئی ایم پراؤڈ بیکاز کلاس روم کے بیچ میں بچوں کو اس وقت تک کوئی کانسیپٹ سمجھ میں نہیں آتا جب تک آپ اسے ریئل لائف سچویشن سے نکال کے سمجھاتے نہیں ہیں. اگر آپ نے سولوشنز اور لیکوڈ کو مکس کرنا ہے تو پانی کا گلاس پکڑ کے چینی مکس کر کے دکھانی پڑتی ہے کہ یہ دیکھو یہ پانی تھا، اس میں چینی ڈالی، اس کو ہلایا، تو وہ جو بھی پروڈکٹ تیار ہوا وہ کیمیکل ری ایکشنز کی وجہ سے تیار ہوا. تو جن بکس کے بیچ میں ریالٹی کا ایلیمنٹ ہو وہ کم از کم مجھے ٹچ نہیں کرتی. تو کانگریچولیشنس ٹو علی عباس جنہوں نے یہ کتاب لکھی، اور ڈیفینیٹلی میں ضرور ریکمینڈ کروں گی کہ اگر ابھی تک آپ لوگوں نے اس کو نہیں پڑھا، ضرور پڑھیے. بہت آسان طریقے سے زندگی کے بہت بڑے بڑے کانسیپٹس جو ہیں وہ سمجھائے گئے ہیں. اور باقی علی کے لیے دعا ہے کہ وہ خود بھی اڈاپٹ کریں ان کو. بہت شکریہ.